बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपको गुर्दों की पथरी के लिए ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन बताएंगे जो कि हमारे अपने दिल का राज है। बहुत से लोग कहते हैं जी वीडियो के अंदर कुछ और बताते हैं, लेकिन डॉक्टर साहब जो मेडिसिन देते हैं वो कुछ और होती हैं। लेकिन हम इंशाल्लाह ताला आपको वही चीज़ जो वीडियो के अंदर बताएंगे, जो अपने व्लॉग के अंदर बताते हैं, वही चीज़ें आपको क्लिनिक पर भी देते हैं और मरीज़ों को अल्लाह के हुक्म से शिफा भी मिलती है। और आज हम आपको इसी तरह एक दिल का राज बताने वाले हैं, ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन्स जो कि गुर्दों की पथरी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त हैं और जो हम ख़ुद मरीज़ों को इस्तेमाल करवाते हैं। मैंने बज़ाते ख़ुद मरीज़ों को इस्तेमाल करवाई हैं और उनकी पथरी जो है बहुत जल्दी निकल आई बाहर, यूरिन के ज़रिए, पेशाब के ज़रिए। तो आज हम आपको वही मेडिसिन्स ही बताएंगे ताकि आपको किसी भी किस्म की उलझन में ना पड़ना पड़े। वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है और इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा हमारी वीडियो से। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, गुर्दों की पथरी का मसला भी आजकल बहुत ज़्यादा आम हो चुका है। बहुत से लोगों को इसका मसला हो जाता है गुर्दों की पथरी का। अक्सर वो लोग इस चीज़ का शिकार होते हैं जो कि ख़ुराक के अंदर बदपरहेज़ी ज़्यादा कर लेते हैं या जाने अनजाने में उनके ख़ुराक के अंदर कोई नाकिस चीज़ें चली गई हैं, कोई पत्थर वगैरह या कोई रेत के ज़रात वगैरह या मिट्टी के ज़रात वगैरह या इस तरह की कोई भी चीज़ें अगर उसकी ख़ुराक के ज़रिए चली जाती हैं मरीज़ की, तब भी उसके गुर्दों के अंदर पथरी बन सकती है। और ख़ास तौर पर वो लोग जो कि बदपरहेज़ी बहुत ज़्यादा करते हैं, उनको भी गुर्दों की पथरी हो सकती है। गुर्दों के अंदर चाहे जिस तरफ भी पथरी हो, मैं दोनों साइड्स के लिए आपको बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा। बल्कि कुछ मेडिसिन हैं, 4 से 5 मेडिसिन होंगी जो कि आपकी गुर्दों की पथरी के लिए इंशाल्लाह शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। हम सिर्फ आपका ज़रिया बनते हैं, मेडिसिन हम बताते हैं आपको, लेकिन शिफा अल्लाह ने ही देनी है। और इंशाल्लाह आपको उन मेडिसिन से ज़रूर शिफा मिलेगी, आपकी पथरी भी निकलेगी, साफ़ होगी, टूट के बाहर निकलेगी। ऐसी मेडिसिन हम आपको इंशाल्लाह बताएंगे। जो भी मरीज़ मेरे पास आए हैं उनको मेडिसिन इस्तेमाल करवाई हैं पथरी वाले, और माशाल्लाह बहुत से लोगों को पथरी का जो मसला था वो ठीक हो गया था। उनकी पथरी जो है वो बाहर निकल आई थी, किसी की टूट के निकली थी और किसी की वैसे साबित भी निकल आई थी पथरी। इस तरह की भी कंडीशन हो सकती है। अगर पथरी बहुत ज़्यादा सख्त है जो कि आसानी से नहीं टूट रही होती, तो वो साबित भी निकल आती है बाहर मुकम्मल, यानी कि आपके यूरिन के ज़रिए। तो मैं आपको एक मरीज़ की अपने की एक सुनाता हूँ केस उसका, कि मैंने मेडिसिन इस्तेमाल करवाई। मरीज़ की जो एज है वो तकरीबन 26-7 एज थी उसकी। तो वो मेरे पास आया और उसने मुझे बताया कि उसके गुर्दे के अंदर पथरी है। तो मैंने उससे पूछा कौन से गुर्दे के अंदर? उसने मुझे बताया कि लेफ़्ट साइड में। लेफ़्ट और राइट साइड के लिए आम तौर पर वैसे देखा जाता है कि अलामात के मुताबिक अलग अलग मेडिसिन इस्तेमाल करवाई जाती हैं होम्योपैथी के अंदर, लेकिन मैं एक ऐसी मेडिसिन भी साथ ज़रूर देता हूँ जो कि दोनों गुर्दों पे काम करती है। अक्सर औक़ात उस मेडिसिन को समझा जाता है कि ये सिर्फ लेफ़्ट साइड पे काम करती है, लेकिन उसका राइट साइड पे भी काम होता है। और ये मेडिसिन मैं दोनों साइड्स पर पथरियों के लिए ज़रूर इस्तेमाल करवाता हूँ। वो मेडिसिन कौन सी है? वो मेडिसिन है बर्बेरिस वल्गैरिस। नाज़रीन, ये मेडिसिन दोनों गुर्दों पर काम करती है और ज़्यादातर वैसे जो मशहूर बात है वो है लेफ़्ट साइड, लेकिन आप दोनों गुर्दों में इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है कि पथरी को बाहर धकेलना। अगर आपके चाहे लेफ़्ट में है, राइट में है या आपके मसाने में है, कहीं भी है, ये आपकी पथरी को इंशाल्लाह बाहर निकालेगी। और बर्बेरिस वल्गैरिस मेडिसिन जो है ये ख़ुद मैंने मरीज़ को भी इस्तेमाल करवाई। इसको तकरीबन 3x पोटेंसी में मैंने इस्तेमाल करवाई और मेडिसिन मैं आपको बताता जाता हूँ और साथ में आपको इनका इस्तेमाल जो है वो आखिर में बताऊँगा कि इनको इस्तेमाल मैंने कैसे करवाई। नाज़रीन, बर्बेरिस वल्गैरिस मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त है पथरी के लिए, और उस मरीज़ की पथरी वैसे भी लेफ़्ट साइड में ही थी, लेकिन बहुत से राइट साइड के मरीज़ों को भी मैंने ये इस्तेमाल करवाई है, उनको भी फ़ायदा हुआ है।
اور رائٹ سائڈ کے لیے خاص طور پر اسی میڈیسن کے ساتھ ہی آپ لائکوپوڈیم بھی میڈیسن استعمال کروا لیتے ہیں تو وہ بھی بہت زبردست ہو جاتی ہے۔ لائکوپوڈیم اسی پوٹنسی میں بے شک استعمال کروا دیں 3x میں، تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ لیکن اس مریض کے لیفٹ سائڈ میں پتھری تھی جو میرے پاس آیا تھا، اور اسے میں نے بربیرس وولگیرس دی، اور اسی کے ساتھ ہی میں نے ایک میڈیسن جو اور دی، بلکہ میں نے ٹوٹل ان کو 4 میڈیسنز استعمال کروائیں۔ اور 4 وہ کون کون سی تھیں وہ میں آپ کو ساری میڈیسنز بتاتا ہوں۔ اس کے اندر جو دوسری میڈیسن تھی وہ تھی ہائیڈرینجیا۔ ہائیڈرینجیا میڈیسن بہت زبردست ہے، خاص طور پر آپ کے گردوں کے اندر پتھری ہو، لیفٹ میں ہو، رائٹ میں ہو، یا مثانے میں کہیں بھی ہو، اسے توڑنے کے لیے ہائیڈرینجیا میڈیسن بہت زبردست ہے۔ اسے سٹون بریکنگ ریمیڈی بھی کہا جاتا ہے، یعنی پتھری توڑنے والی ریمیڈی۔ یہ بہت زبردست کام کرتی ہے پتھری کو توڑنے کے لیے، اس کو ریزہ ریزہ کرنے کے لیے۔ تو ساتھ میں نے یہ بھی میڈیسنز ان کو استعمال کروائی، پوٹینسی اس کی بھی وہی تھی 3x۔ اور اسی کے ساتھ جو تیسری میڈیسن تھی وہ تھی سارسپریلا۔ سارسپریلا میڈیسن بھی بہت زبردست ہے آپ کی پتھری کو باہر نکالنے کے لیے۔ اگر جلن ہوتی ہے پیشاب کے بعد، یا پہلے قطرے آتے ہیں، یا پتھری آپ کی پھنسی ہوئی ہے کہیں مثانے کے اندر، یا آپ کو درد بھی ہوتے ہیں ساتھ ساتھ، تب بھی یہ میڈیسن بہت اچھا کام کرتی ہے۔ ویسے جو پہلی میڈیسن بھی میں نے آپ کو بتائی ہے بربیرس وولگیرس، وہ بھی دردوں کے اندر بھی بہت زبردست کام کرتی ہے جو پتھری کی وجہ سے ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی کافی اچھی ہوتی ہے۔ ظاہری بات ہے اس نے پتھری کو نکالنا بھی ہے اور دردوں کو بھی ٹھیک کرنا ہے۔ تو ناظرین، تیسری میڈیسن اس کے اندر تھی سارسپریلا۔ یہ بھی پتھری کو باہر نکالنے کے لیے، پانی کے بہاؤ کو تھوڑا تیز کرنے کے لیے، جو گردوں کے اندر پانی کی جو گردش تھی اس کو تیز کر دیتی ہے تھوڑا سا، پتھری کو نکالنے میں یہ بھی کافی مدد کرتی ہے۔ اور جو اس کے اندر چوتھی میڈیسن تھی وہ تھی ارٹیکا یورنس۔ ٹوٹل یعنی کہ اس کے اندر میں نے 5 میڈیسنز استعمال کروائیں ان کو۔ یہ آپ کو جو صحیح بات ہے، کلیئر بات ہے، وہی آپ کو بتائیں گے، اور ان کا کام بھی بتائیں گے آپ کو کہ ان کا کام کیا کیا ہوا تھا مریض کے گردوں کے اندر، تاکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ میڈیسنز کیوں دی گئیں۔ ورنہ ایک میڈیسن اگر استعمال کروائی جائے تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ میڈیسنز کا کمبینیشن بھی استعمال کروانا پڑتا ہے مریض کے مسئلے کو دیکھتے ہوئے۔ اگر ہم مریض کی صرف ایک چیز کو دیکھیں، یعنی پتھری کو صرف باہر نکالنا ہے، بس ایک میڈیسن دے دیں، تو پھر مریض کو تکلیف زیادہ ہونا شروع ہو جائے گی، اس کو درد شروع ہو جائیں گے، جلدی پتھری باہر نکلے گی بھی نہیں۔ تو بہت سے ایسے مسائل ہوتے ہیں، تو اس لیے ہمیں کمبینیشن بھی بنانا پڑتا ہے۔ تو ٹوٹل 5 میڈیسنز دی گئی، یعنی کہ اس کے اندر جو چوتھی میڈیسن تھی وہ تھی ارٹیکا یورنس۔ ارٹیکا یورنس میڈیسن بہت زبردست ہے آپ کے گردوں کے اندر پانی کو تیز کرنے کے لیے، پیشاب کے عمل کو زیادہ کرنے کے لیے، یعنی پیشاب کا جو عمل ہے وہ تیز ہو جاتا ہے، پیشاب زیادہ بننا شروع ہو جاتا ہے، جلدی بنتا ہے، تو آپ کو پیاس بھی لگتی ہے، پھر آپ پانی بھی پیتے ہیں جب، تو یہ پیشاب کو زیادہ نکالتی ہے، بار بار نکالتی ہے، تاکہ پتھری کو نکلنے میں آسانی ہو۔ تو اس کے لیے ارٹیکا یورنس میڈیسن بہت زبردست ہے۔ اور ناظرین، اس کے اندر جو 5ویں میڈیسن استعمال کروائی گئی ہے وہ ہے کینتھرس۔ کینتھرس میڈیسن بہت زبردست ہے اگر کسی مریض کو پتھری کی وجہ سے یا سوزش کی وجہ سے بہت زیادہ درد ہو رہے ہوں، جلن ہو رہی ہو، پیشاب میں جلن ہوتی ہو، سوزش ہو جائے اندر، جسم کے اندر کہیں بھی اعضاء کے اندر سوزش ہو جائے، اس کو ختم کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے کینتھرس۔ ظاہری بات ہے جب آپ کی پتھری، کسی مریض کے اندر پتھری ہو جاتی ہے تو اس کو نکالنے کے لیے جب ہم کوشش کرتے ہیں تو مریض کے گردوں کے اندر درد بھی ہوتا ہے، جلن بھی ہوتی ہے، تو ایسی چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے کینتھرس۔ تو ناظرین، یہ تمام میڈیسنز 3x پوٹینسی میں ہی استعمال کروائی گئی تھیں۔ 3x پوٹینسی میں جب مریض کو استعمال کروائی گئیں تو ان سے ہوا کیا مریض کو، کہ مریض نے ابھی 5 سے 6 دن ہی میڈیسن استعمال کی تھی، تو اس کی پتھری جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو کر اس کے یورین کے ذریعے، یعنی کہ پیشاب کے ذریعے باہر نکل آئی۔ مریض نے خود بتایا، ہمیں فون کر کے میسج بھی کیا، تو وہ میسج ہم کوشش کریں گے کہ اسکرین شاٹ آپ کے سامنے لگا دیں تاکہ آپ بھی دیکھ سکیں کہ اس مریض نے کیا رسپانس دیا۔ تو ماشاءاللہ بہت اچھے ریزلٹس ملتے ہیں۔ یہ میڈیسنز میں اکثر مریضوں کو خود بھی استعمال کرواتا ہوں، پتھری کے مریضوں کو بہت فائدہ ہوتا ہے، اور انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ ناظرین، ساتھ آپ کو 2 اور میڈیسنز بھی ہم بتا دیتے ہیں جو کہ بونس میڈیسنز آپ سمجھیں ان کو۔ یہ آپ کے اندر جب پتھری نکالی جاتی ہے مریض کے اندر سے، گردوں کے اندر سے، تو مریض کو شدید درد بھی ہو سکتے ہیں، اور ان دردوں کو کنٹرول کرنے کے لیے فوری طور پر
साथ 2 मेडिसिन आपने लेनी है। उसमें पहली मेडिसिन है एकोनाइट और दूसरी मेडिसिन है बेलाडोना। ये दोनों मेडिसिन आपने 200 पोटेंसी में लेनी है और वैसे आप ये रोज़ाना सुबह शाम 1 डोज़ लेते रहें। अगर आपको शदीद दर्द भी होना शुरू हो जाते हैं तब आपने इन मेडिसिन की डोज़ ले लेनी है फ़ौरन से। और मेडिसिन लेनी कैसे है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये जो 200 पोटेंसी मैंने आपको बताई है अभी दर्दों के लिए, या तो आपको जब दर्द होंगे या वैसे आप सुबह शाम 1-1 डोज़ लेते रहें। थोड़ा सा आप ताज़ा पानी लें, उसके अंदर 6 से 7 ड्रॉप्स एक मेडिसिन के डालें, दोनों मेडिसिन में से 6-6 7-7 ड्रॉप्स डालें, वो आप पी लें। और दूसरी जो मेडिसिन मैंने आपको बताई हैं पहले वाली 5 मेडिसिन, उनको आपने बराबर मिक़दार में बेशक उनको मिक्स कर लें या अलग अलग भी आप ले सकते हैं, लेकिन मिक्स कर लें फिर भी अच्छा है। मिक्स करके उन मेडिसिन को आप उनके 15 से 20 ड्रॉप्स बेशक एक मेडिसिन के थोड़ा सा ताज़ा पानी लें, उसके अंदर आप डालें, फिर उसे आपने पी लेना है। दिन में 3 बार आपने वो मेडिसिन पीनी है। इंशाल्लाह आपको उनसे ज़रूर फ़ायदा होगा। दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। खाने से आपने आधा घंटा पहले लेनी है। खाली पेट पाँचों की पाँचों मेडिसिन बराबर मिक़दार में मिक्स करके आपने 15 से 20 ड्रॉप्स। और इसके अलावा अगर आप अलग अलग लेते हैं तो फिर भी आप एक मेडिसिन के 12 से 15 ड्रॉप्स एक मेडिसिन के डालें, थोड़े से ताज़ा पानी के अंदर, बेशक 2 घूंट पानी ले लें, उस पानी को फिर आप पी लें। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की मेडिसिन जो कि हमारा दिल का राज था। हम मरीज़ों को ही इस्तेमाल करवाते हैं ये मेडिसिन, तभी हमने आपको बताई हैं। बाकी आगे शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। इंशाल्लाह आपको भी शिफा मिलेगी। हम दुआ करते हैं, आप भी हमारे लिए दुआ कीजिए ताकि हम आपके साथ इसी तरह सेहत से मुतालिक मुफीद मालूमात शेयर करते रहें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।